पुरानी डायरी में हर हफ्ते खोलते हैं हम एक नया सफ़ा, एक नया राज और एक नई कहानी। अगर आपको ये सफ़र पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अब कहानी शुरू करते हैं। उस रात घर में अजीब सा सुकून था। बाहर बारिश हो रही थी, बिजली गई हुई थी और हम सब नानू जान के कमरे में इकट्ठे बैठे थे। कमरे में सिर्फ एक मोमबत्ती जल रही थी। उसकी हल्की रोशनी कभी दीवारों पर पड़ती, कभी नानू जान के चेहरे पर। नानू जान अपनी तस्बीह के दाने आहिस्ता आहिस्ता फेर रही थी और हम सब खामोशी से उनके पास बैठे थे। ऐसे मौसम में तो दिल खुद बहुत पुरानी बातों की तरफ चला जाता है। मैंने नानू जान से कहा, नानू जान, आज कोई पुराना किस्सा सुनाए ना, कोई ऐसा किस्सा जो आपने खुद देखा हो या आपके घर में हुआ हो। नानू जान ने फौरन जवाब तो नहीं दिया। वो कुछ देर मोमबत्ती की लू को देखती रही, फिर उन्होंने हमारी तरफ देखा और आहिस्ता से बोली, हर पुरानी बात कहानी नहीं होती बेटा, कुछ बातें दिल पर नक्श हो जाती हैं। इंसान चाहे जितना भी बड़ा हो जाए, कुछ वाक़यात उम्र भर इसके साथ रहते हैं। आज जो वाक़या मैं तुम्हें सुनाने लगी हूँ वो किसी किताब का किस्सा नहीं, बल्कि हमारे अपने घर का वाक़या था। तुम्हारे नानू के छोटे भाई का। रिश्ते में वो तुम्हारे चचा लिखते थे। वो बहुत शरीफ, खामोश तबीयत और पढ़ाई में अच्छे थे। उन दिनों उनके इम्तिहान चल रहे थे और पेपर देने के लिए उन्हें हमारे गांव से दूसरे शहर जाना पड़ता था। उस ज़माने में हर घर में घड़ी नहीं होती थी। लोग वक्त का अंदाज़ा आसमान, रोशनी, अजान और मौसम से लगाया करते थे। फजर का अंधेरा अलग पहचाना जाता था और सुबह की हवा अलग महसूस होती थी। एक रात चांदनी बहुत तेज़ थी, इतनी तेज़ कि गांव की गलियां, छतें, दरख्त सब सफ़ेद रोशनी में नहाए हुए लग रहे थे। वो नींद से उठे, बाहर देखा और उन्हें लगा कि फजर का वक्त हो गया है। उन्होंने घड़ी नहीं देखी, बस जल्दी से उठे, किताबें समेटी और तैयार होने लगी। उनकी अम्मा भी उठ गई, बेटे को तैयार देखकर बोली, बेटा इतनी जल्दी निकल रहे हो, कुछ खा पी कर जाना, खाली पेट पेपर नहीं देने जाते। उन्होंने जल्दी से नाश्ता बनाया, पराठा, चाय और थोड़ा सा रात का बचा हुआ सालन। तुम्हारे चचा ने जल्दी जल्दी खाया, किताबें उठाई और दरवाजे की तरफ बढ़ गए। जाते हुए उन्होंने अम्मा से कहा, अम्मा दुआ कर दें, आज का पेपर ज़रा मुश्किल है। उनकी अम्मा ने उनके सर पे हाथ रखा और कहा, बेटा अल्लाह तुम्हें कामयाब करे, रास्ते में आयतें पढ़ते हुए जाना और घबराना नहीं। वो घर से निकल गए, मगर असल बात ये थी कि वो फजर का वक्त ही नहीं था। रात के सिर्फ 2 या 3 बज रहे थे और चांदनी इतनी तेज थी कि उन्हें सुबह का ही धोखा हो गया। गांव की गलियां सुनसान थीं, हर तरफ खामोशी थी। कहीं दूर कोई कुत्ता भौंकता, फिर सब कुछ दोबारा खामोश हो जाता। बंद दरवाजे, खाली रास्ते और वो अकेले किताबें बगल में दबाए चलते जा रहे थे। शुरू में तो सब कुछ मामूल के मुताबिक था, मगर जैसे जैसे वो गांव से बाहर निकलने लगे, उन्हें महसूस हुआ कि आज का सन्नाटा कुछ तो अलग है। शहर जाने वाले रास्ते में एक पुराना कब्रिस्तान आता था। दिन के वक्त लोग वहां से गुजर जाते थे, मगर रात को वो जगह दिल में अजीब सा खौफ डाल देती थी। जब वो कब्रिस्तान के करीब पहुंचे तो उन्होंने दिल में आयतें पढ़नी शुरू कर दी। वो खुद को समझा रहे थे कि कुछ नहीं है, रोज़ का रास्ता ही तो है, बस रात का वक्त है इसीलिए ही डर लग रहा है। लेकिन फिर इन्हें लगा
جیسے ان کے کوئی پیچھے چل رہا ہے۔ وہ رکے، آواز بھی رک گئی۔ انہوں نے آہستہ سے پیچھے مڑ کر دیکھا مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ انہوں نے دوبارہ چلنا شروع کیا۔ اس بار ان کے قدم پہلے سے تیز تھے۔ قبرستان کی دیوار ان کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ اندر پرانی قبریں، ٹوٹے ہوئے کتبے اور ایک طرف جھکا ہوا درخت چاندنی میں صاف نظر آ رہا تھا۔ پھر اچانک ان کی نظر قبرستان کے اندر ایک جگہ جا کے رک گئی۔ ایک عورت سفید لباس میں ایک قبر کے پاس کھڑی تھی، بالکل خاموش۔ نہ وہ چل رہی تھی اور نہ وہ بول رہی تھی، بس چاندنی میں کھڑی انہیں ہی تک رہی تھی۔ تمہارے چچا کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ انہوں نے فوراً نظریں جھکا لی، دل میں آیتیں ورد کرنا شروع کر دی اور تیز قدموں سے آگے بڑھنے لگ گئے۔ قبرستان کے ساتھ ہی ایک نالا گزرتا تھا۔ عام دنوں میں تو وہ نالا بالکل معمولی لگتا تھا، مگر اس رات چاندنی میں اس کا پانی بھی کالا سا دکھائی دے رہا تھا۔ وہ بس اس جگہ سے نکل جانا چاہتے تھے۔ سفید لباس والی عورت پیچھے رہ گئی تھی، مگر عجیب بات یہ تھی کہ انہیں اب بھی محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی ان کے بالکل پیچھے ہے، جیسے کوئی بہت قریب آ کر کھڑا ہو گیا ہو۔ وہ نالے کے کنارے پہنچے ہی تھے کہ اچانک ان کے پیچھے ایک بھاری سا سایہ محسوس ہوا۔ انہوں نے مڑنے کی کوشش کی، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ دیکھ پاتے، جیسے کسی اندیکھی طاقت نے انہیں پیچھے سے اٹھایا اور سیدھا نالے میں پھینک دیا۔ پانی بہت ٹھنڈا تھا اور اندھیرا بہت گہرا تھا، اور اس کے بعد انہیں کچھ یاد نہیں رہا۔ صبح ہوئی تو گھر میں معمول کی چہل پہل شروع ہوئی۔ ان کی اماں نے پہلے یہی سمجھا کہ بیٹا پیپر دینے گیا ہے، مگر جب دوپہر گزر گئی اور پھر شام ہوگی اور وہ واپس نہ لوٹے تو گھر میں تو پریشانی پھیل گئی۔ اماں بار بار کہتی، ابھی تک واپس کیوں نہیں آیا؟ کسی نے شہر جا کر پتہ کیا؟ گھر کے لوگ راستے پر نکلے، گاؤں میں پوچھا گیا، شہر میں خبر بھیجی گئی، امتحان والے مرکز میں بھی پتہ کیا گیا، مگر وہاں سے جواب آیا کہ وہ تو پیپر دینے پہنچے ہی نہیں آج۔ یہ سن کر تو سب کے ہوش ہی اڑ گئے۔ پولیس کو خبر دی گئی، رشتہ داروں کو پیغام بھیجے گئے، کھیتوں میں بھی دیکھا گیا اور راستوں پر بھی دیکھا گیا، نالے کے آس پاس بھی تلاشا گیا، مگر ان کا تو کوئی نشان ہی نہیں ملا۔ ایک دن گزرا، پھر دوسرا دن بھی گزر گیا، اور پھر پورا ہفتہ۔ ان کی اماں ہر شام دروازے پر بیٹھ جاتی، ہر قدم کی آواز پر چونک جاتی، کوئی گلی سے گزرتا تو اٹھ کر دیکھتی اور کہتی، میرا بیٹا آ گیا، مگر وہ نہیں آتے تھے، اور پھر پورے 40 دن گزر گئے۔ نانو جان یہاں آ کر خاموش ہو گئی۔ ہم سب ان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ کمرے میں ایسے سناٹا تھا جیسے کوئی اگلا سوال پوچھنے سے ڈر رہا ہو۔ میں نے آہستہ سے پوچھا، نانو جان پھر وہ ملے کہاں؟ نانو جان نے فوراً جواب نہیں دیا۔ انہوں نے کچھ دیر موم بتی کی طرف دیکھا، پھر آہستہ سے بولی، مل تو گئے تھے بیٹا، مگر جب ملے تو وہ پہلے جیسے نہیں رہے، اور جو انہوں نے واپس آ کر بتایا وہ ہمارے گھر میں آج تک کوئی آسانی سے نہیں دہراتا۔ کیا وہ 40 دن واقعی لاپتہ تھے، یا اس چاندنی رات قبرستان کے پاس انہیں کوئی ایسی جگہ لے جایا گیا تھا جہاں وقت کا حساب ہی الگ ہوتا تھا؟ نانو جان کے اس قصے کا اگلا حصہ پھر کبھی۔